अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद सलीम रज़ा सलीमी अपने प्रोग्राम हरफ़े तमन्ना के साथ। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने जो 4-5 वीडियो अपलोड की थी खिलाफत उस्मानिया के हवाले से, आप लोगों की तरफ से बहुत पज़ीर राय मिली, जिसके लिए मैं आप सबका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। तो अगला अभी मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि मेरा ये चैनल भी सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो जो है आप तक डायरेक्ट पहुंचती रहे। और आज हम सिलसिला शुरू कर रहे हैं ख़ानदान मुगलिया का, और ये बात करेंगे हम चंगेज़ खान से, जो इनके आबाव अजदाद थे। तो ये चंगेज़ खानी लोग जो थे, ये चीन की सरहदों के साथ इनकी चरागाहें थी। वहाँ सख्ती थी, सर्दियों के मौसम की, गर्मियों की मौसम की, लेकिन ये लोग बड़े सख्त जान होते थे। और इनका कारोबार क्या था? घोड़े पालना, भेड़ों के, बकरियों के गले पालना और अपनी गुजरोकात करना। लेकिन ये लोग बड़े ताकतवर थे। उस वक्त के चाइना के लोग भी बड़े चालाक थे हुक्मरान, वो इनको आपस की लड़ाइयों में मसरूफ़ रखते थे ताकि इनकी तवज्जो दाएं बाएं न जाए। तो इनके ख़ानदान का, यानी चंगेज़ी ख़ानदान का एक कबीले का जो सरबराह था, उसके यहाँ बेटा पैदा हुआ जिसका नाम तमोजन था, और वही तमोजन बाद में चंगेज़ खान के नाम से मारूफ हुआ। तो चंगेज़ खान ने अपने तमाम कबाइल को इकट्ठा किया तो उसे अपनी ताकत का अंदाज़ा हुआ। तो उसके दिल में ये उमंग पैदा हुई कि क्यों ना करीबी मुल्कों पर कब्ज़ा किया जाए और उन पर अपना इक़्तिदार कायम करके अपनी हुकूमत स्टार्ट की जाए। तो इसलिए चीन के साथ उसने छेड़छाड़ शुरू कर दी। तो खैर, चंगेज़ खान 1227 में उसकी डेथ हो जाती है। तो मुग़ल कबीले के सरदार इकट्ठे होते हैं। उन्होंने उसके बेटे उक्ताई खान को अपने यहाँ का सरबराह सेलेक्ट कर लिया। तो उक्ताई खान ने भी वही काम किया जो चंगेज़ खान ने किया था कि जिधर जाते थे, ख़ास तौर पर ततारी कबीले के तरीक़ाकार के मुताबिक शहरों को बर्बाद और तबाह कर देते थे। तो उक्ताई खान ने दस्ते कपचाक को तबाह बर्बाद किया, रशिया को तबाह बर्बाद किया, पोलैंड की उन्होंने तबाही कर दी। बल्कि पोलैंड की एक जंग में उन्होंने 2,70,000 लोगों को कत्ल कर दिया। और उनका तरीका ये था कि मकतूल लोगों के ये दायां कान काट के रख लेते थे और बाद में उसको शुमार कर लेते थे कि हमने कितने लोगों को कत्ल किया है। तो दोस्तों, यहाँ ये भी बताता चलो, ये अकीदा के एतबार से ये चंगेज़ी लोग जो थे, जो बाद में मुगलिया लोगों के नाम से मशहूर हो गए, मुगलिया ख़ानदान के नाम से ये मारूफ हुए। तो ये चंगेज़ी लोग जो थे, ये अकीदा के लिहाज से अरवाह परस्त थे। इनका ये यकीन था कि बुरी रूहों से बचने के लिए, उनके शर से महफूज रहने के लिए उनके यहाँ नजराने पेश किए जाने चाहिए। तो इनके जो कहाँ थे, जो उस वक्त उनको जोशमन कहते थे, तो उनका ये दावा था कि उनका तमाम तरह की रूहों के साथ बड़े अच्छे रवाबत हैं। तो इसलिए चंगेज़ ख़ानदान के लोग जो थे, ये कोई भी मुहिम अडॉप्ट करने से पहले, कोई भी काम स्टार्ट करने से पहले अपने कहनों से रहनुमाई लिया करते थे। तो उक्ताई खान जो था, पोलैंड के लोगों को उसने जो 2,70,000 लोगों को कत्ल किया, तो उसके बाद उक्ताई खान की डेथ हो जाती है 1241 में, 41 में। तो उक्ताई खान के बाद क्यूक बरसर इक़्तिदार आता है, 1248 में उसकी भी डेथ हो जाती है। तो खैर सिलसिला चलता रहता है। तो फिर हलाकू खान बरसर इक़्तिदार आता है, और हलाकू खान चंगेज़ खान का पोता है। और हलाकू खान जब आया तो उसने बगदाद के ऊपर जो अब्बासी खिलाफत की रही सही दुनियावी ताकत थी, उसने वो भी ख़त्म कर दी। तो हलाकू खान अगरचे ज़्यादा वो ईसाई तो नहीं था, ईसाइयत की तरफ मायल इसलिए था कि उसकी जो बीवी थी दरकोज़, वो ईसाई कबीले से उसका तल्लुक़ था। तो वो उसकी बीवी दरकोज़ सफ़र में आते जाते हुए एक छोटा सा गिरजाघर अपने पास रखा करती थी। तो ज़ाहिर है हलाकू खान भी उसकी ये चीज़ें देखकर इसका भी दिल उसकी तरफ थोड़ा पसीज गया। लेकिन ये ईसाइयत को इसने बहरहाल कबूल नहीं किया था, क्योंकि ये अरवा परस्त लोग थे। तो हलाकू खान की जब डेथ हो जाती है, तो उसके बाद वो जो आने वाले साहब हैं अरगलो, तो कोदर अरगलो, तो वो मुसलमान हो जाते हैं।
اور اس نے مسلمان ہوتے ہی اپنا نام احمد رکھ لیا۔ تو اس بات کا مغل سرداروں کو بڑا دکھ اور افسوس تھا کہ اس نے اسلام قبول کر لیا۔ تو خیر مغل سرداروں نے ملی بھگت کر کے اسے قتل کر دیا۔ لیکن اس سے پہلے ایک میں اور بات بتا دوں کہ جب ہلاکو خان اور اس کی فیملی ہر طرف تباہی و بربادی کر رہی تھی تو اس وقت صرف 3 سلطنتیں ایسی تھیں جو ان کے گھوڑوں کی سموں سے بچ گئی تھی۔ ایک تو ہندوستان کی سلطنت تھی، وہاں پر خاندان غلامہ کا سلطان غیاث الدین بلبن حکمران تھا، اور دوسری ایشیائی کوچے کی سلطنت تھی، وہاں پر سلطان سلجوقی صاحب جو تھے وہ حکمران تھے، اور تیسری جو سلطنت تھی مسلمانوں کی جو ان کی دست برد سے محفوظ رہی تو وہ تھی مصر اور شام کی حکومت تھی۔ تو جب ہلاکو خان برسر اقتدار آیا، طاقت ان کے پاس بہت زیادہ سی، تو یہ لوگ متکبر ہو گئے۔ تو ہلاکو خان نے مصر اور شام کے لوگوں کے دربار میں ایلچی بھیجا اور یہ پیغام بھیجا کہ اپنی سلطنت ہمارے حوالے کر دو، وگرنہ بلند و بالا آسمان کے سوا کوئی نہیں جان سکے گا کہ آپ کے اوپر کیا کچھ گزر گیا۔ تو دربار مصر نے ان کی ایلچی کا سر کاٹ لیا اور اس وقت کے سربراہ نے اپنی فوج کو حکم دیا کہ ہلاکو خان کی طرف پیش قدمی کی جائے۔ تو راستے میں گھمسان کا جنگ پڑا، بہت زیادہ قتل و غارت ہوئی۔ تو مغلیہ خاندان کا، چنگیزی خاندان کا جو چیف آف آرمی سٹاف تھا قطبوگا، اس نے دیکھا کہ مغل لوگ بہت مر رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، اسیر ہو رہے ہیں۔ اس نے یہ کہہ کر خودکشی کر دی کہ مغلوں کی عورتیں ابھی بانجھ نہیں ہوئیں، ان کی گھوڑیاں بچے جنیں گی اور مغل مسلمانوں سے اپنی شکست کا ہر صورت بدلہ لیں گے۔ لیکن ہلاکو خان اس کے بعد جرأت نہ کر سکا کہ مسلمانوں سے اپنی اس مار کا، اپنی اس شکست کا کبھی انتقام لینے کا سوچ بھی سکے۔ تو خیر ہلاکو خان کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس کے بعد تغودر ارطغرل برسر اقتدار آیا، وہ اس نے اسلام قبول کیا اور اسلام قبول کر دیا اور اس نے اپنا نام احمد رکھ لیا، جیسے کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں۔ تو مغل سرداروں کا اس بات کا مغل سرداروں کو بڑا افسوس تھا، انہوں نے ملی بھگت کی اور احمد کو قتل کروا دیا۔ اس کے بعد اس کا بیٹا ارغوان برسر اقتدار آیا، تو اس کے پورے 12 سال بعد 1284 میں یا 83 میں احمد کو قتل کیا گیا، اور اس کے ایگزیکٹ 12 سال کے بعد اس کی نسل میں سے جب اگلا بندہ مسلمان ہو کر برسر اقتدار آیا تو انہی مغل سرداروں نے بیدو خان کو اس لیے قتل کر دیا کہ اس نے اسلام قبول نہیں کیا بلکہ کافر کا کافر ہی تھا۔ تو یعنی 12 سال کے بعد یہ تھا مکافات عمل۔ 12 سال کے بعد وہی جنہوں نے پہلے احمد کو قتل کیا انہی کے لوگوں نے پھر بیدو کو اس لیے قتل کر دیا کہ وہ کافر تھا، اسلام قبول نہیں کر رہا تھا۔ تو جب ارغوان برسر اقتدار آیا تو اس نے سب سے پہلے کمال کا کام یہ کیا کہ سکھوں کے اوپر سے اپنا نام ختم کروا دیا، خان کا لقب ختم کروا کر اس نے یہ کمال کا کام کیا کہ سکھوں کے اوپر کلمہ طیبہ جو تھا وہ لکھوانا شروع کر دیا۔ تو دوستو اسی خاندان پھر میں سے آگے چل کر امیر تیمور جو فاتح اعظم ہے اس کا ظہور ہوتا ہے۔ جی دوستو، تو اس نے کلمہ طیبہ لکھوا دیا اور اس کے بعد مغل سرداروں نے ٹوپی کی بجائے امامہ شریف پہننا شروع کر دیا۔ تو یہاں میں یہ بھی ذکر کرتا چلوں کہ اسی دور میں معروف ٹورسٹ، معروف سیاح ابن بطوطہ اسی علاقے میں آئے تھے اور وہ شمالی کناروں تک پہنچے، تو وہاں سے وہ سمرقند کے راستے واپس ہندوستان آ گئے تھے کہ اس سے آگے جو تھے وہ ڈارکنیس تھی، ہر جگہ تاریکی کی سرزمین شروع ہوتی تھی۔ تو وہاں سے ابن بطوطہ واپس آ گئے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا، پھر ہم ان کے فاتح اعظم کے بارے میں، امیر تیمور کے بارے میں بات کریں گے کہ سمرقند و بخارا وہ کب پہنچے۔ جی